नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हुजूमी तशद्दुद का शिकार मोहम्मद आजम सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल का शिकार हुए हैं। वालिद का रद्द-ए-अमल, क्या मेरा बेटा पाकिस्तान से मुल्क की सरहद में दाखिल हुआ था? वालदा का सवाल, खातियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा। आला तालीम के शोबे को जाफरानी रंग देने की कोशिश, हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया मसवदा बिल पर बैरिस्टर उवैसी की दलील, मुल्क के वफाकी निजाम पर हर्फ। अजहरुद्दीन की सिकंदराबाद से मुकाबला करने की ख्वाहिश पर कांग्रेस पार्टी में हलचल, अंजन कुमार यादव के हामियों की साबिक कप्तान के खिलाफ नारेबाजी। ₹5 खाने की स्कीम के मराकिज बंद होने लगे, हुकूमत को तवज्जो देने की जरूरत। चंदनगर के शेलिंगमपल्ली में मामूली बहस और तकरार के बाद दोस्त के हाथों दोस्त का कत्ल। बैन रियासती आदि सारिकों की टोली गिरफ्तार, 154 तोले के तिलाई जेवरात जब्त, साबराबाद पुलिस की कार्रवाई। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। कर्नाटक में वहशी हुजूम के हाथों जाँ बहक हुए मोहम्मद आजम के वालिदैन सदमे से बेहाल हैं। मरहूम मोहम्मद आजम के वालिद मोहम्मद उस्मान ने कहा कि हम खुद को गैर महफूज समझ रहे हैं। उनका कहना था कि उनका बेटा सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल का शिकार हुआ है। मोहम्मद उस्मान ने उनके बेटे की बेरहमाना कत्ल में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। दूसरी तरफ मरहूम आजम की वालदा ने सवाल किया कि क्या उनका बेटा पाकिस्तान से हिंदुस्तान की सरहद में आया था, क्यों उससे इस तरह के जुल्म का निशाना बनाया गया। उन्होंने ये भी सवाल किया कि आखिर गांव वालों के पास हथियार कैसे आए, पुलिस क्यों खामोश तमाशा देखती रही। मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि हमारा बच्चा क्या बॉर्डर पार कर दिया था पाकिस्तान इंडिया का। कौन है इन लोग? पुलिस से ज़्यादा इन लोगों को वो दे के रखे हथियार इन लोगों को ने थे। सो पुलिस खाली हाथों से हटा रही, उतने आदमियों को हाथों से हटाते, आंसू गैस भी फेंक सकते थे, फायरिंग भी कर सकते थे, इधर उधर कुछ भी कर सकते थे। औरतें थे कहते जी, वो औरतें मारे, 30 औरतें मारे। अल्लाह करे, मेरी बद्दवा ये है कि वो औरतों के सामने, मेरी औलाद को तो भी मेरे सामने नहीं मारे, मगर उन लोगों के सामने मारना। वो औरतें नहीं थे, वो शैताना थे, पाल के रखे शायद लीडर उन लोगों वो औरतों को। मगर पुलिस कुछ काम की नहीं है, उतने आदमियों को हाथ से हटाते। पुलिस वाले भी कुछ काम के नहीं है। पुलिस वहाँ की गवर्नमेंट क्या करते, पकड़ते, अंदर डालते, छोड़ देते इन लोगों को। अल्लाह देख रहा सब। अब देखो, बाबा उनके वालिद भी बीमार है, हार्ट का होके है। बच्चा जी 2 साल का भी नहीं है उनका। कैसा पलेगा उन्हें, कैसा स्कूल को जाएगा, कैसा बड़ा होगा। इतना जवान बच्चा, घर का बड़ा बच्चा था वो मेरा। इंजीनियरिंग पढ़ावा था उन्हें, इंजीनियर था दक्कन कॉलेज का। क्या काम करता? लंदन में रह के आया था उन्हें, गूगल में काम कर रहा था उन्हें। दूसरी तरफ कर्नाटक के नायब वज़ीर आला जी परमेश्वर ने बीदर में हैदराबादी नौजवान को वहशी हुजूम के हमले में हलाक किए जाने के वाक़े पर कहा कि रियासती डीजीपी को सख्त कार्रवाई की हिदायत दी गई है। उनका कहना था कि अवाम कानून अपने हाथ में नहीं ले सकते, जो भी इस वाक़े में मुलविस है उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि 30 अफराद को इस वाक़े के सिलसिले में गिरफ्तार किया जा चुका है। वाज़ेह रहे कि बच्चा चुराने के इल्ज़ाम में हैदराबाद के सॉफ्टवेयर इंजीनियर मोहम्मद आजम और उनके साथियों पर वहशियाना तरीके से हमला किया गया था। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया के मसवदा बिल को सिलेक्ट कमेटी के हवाले करने की तजवीज़ पेश की है और इस पर कौमी मुबाहिस का मशवरा दिया। अम्बेडकर यूनिवर्सिटी में मरकज़ी हुकूमत के इस मसवदा कानून पर
برین اسٹارمنگ سیشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے مجوزہ بل کے تمام نکات پر تفصیل روشنی ڈالی اور کہا کہ یونیورسٹی گرانٹ کمیشن کے قانون کو بدل کر مرکزی سرکار اپنی آئیڈیالوجی کو اعلیٰ تعلیم پر مسلط کرنا چاہتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس بل پر غور کے لیے صرف 3 ہفتوں کا وقت دیا گیا جو ناکافی ہے۔ بیرس اویسی نے انتظامی امور کے علاوہ مالیاتی اختیارات پر بھی اپنی تجاویز پیش کی اور کہا کہ یہ بل ہندوستان کے وفاقی نظام کے خلاف ہے، اس لیے کہ تعلیم کا شعبہ مرکز اور ریاست دونوں کا ہے، لیکن اس شعبے میں اس قانون کے ذریعے مرکزی سرکاری ریاستوں کے رول کو کمزور کرنا چاہتی ہے جو ملک کے وفاقی ڈھانچے کے خلاف بنتا ہے۔ صدر مجلس نے کہا کہ اس بل کے ذریعے بننے والے کمیشن میں ٹیچرز کے رول کو بھی کم کر دیا گیا۔ سرکار نے صدرنشین کے انتخابات اور ارکان کی نامزدگی کے جو پیمانے مقرر کیے ہیں اس کے ذریعے تعلیم کے معیار کو بلند لے جانا اور تمام پچھڑوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کا خواب پورا نہیں ہو سکے گا۔ صدر مجلس نے کہا کہ تعلیم کو روزگار سے مربوط کرنے کی جہاں تک بات ہے، مرکزی سرکار جو نظام تعلیم لانا چاہتی ہے اس میں کہیں بھی بے روزگار نوجوانوں کے لیے راحت نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ مسودہ قانون تعلیم کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کے مترادف ہے۔ بیرس اویسی نے کہا کہ اس کو تو دوبارہ غور کے لیے واپس کیا جائے یا پھر اس پر عوامی مباحث کرائے جائیں۔ انہوں نے اس بل کی شدت کے ساتھ مخالفت کی اور کہا کہ تعلیم کے شعبے میں سرکاری ایک مخصوص ذہن کو مسلط کرنا چاہتی ہے جو ہندوستان جیسے متنوع سماج میں ناقابل قبول ہوگا۔ نائب وزیر اعلیٰ وزیر تعلیم کے سی ہری نے صدارت کی اور اس مجوزہ قانون کے بارے میں ریاستی حکومت کے موقف کو واضح کیا۔ رکن پارلیمنٹ کے کیشو راؤ نے بیرسٹر اویسی کے اٹھائے گئے نکات پر ماہرین تعلیم سے مکرر غور کی اپیل کی۔ اس اجلاس میں کئی یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز، ماہرین تعلیم اور اعلیٰ سرکاری عہدیدار بھی شریک تھے۔ Coming from metropolitan context of privilege is to argue the very logic of reservation in public institution. This will eventually push the frontiers of education toward a standard quantum of merit measured as learning outcome, thus forcing who cannot live up to either drop out of universities or fail miserably. While every general direction as to what would be the curricular design of what an undergraduate program should guarantee its learners are desirable, any measure that stamps out diversity as well innovation is unwelcome. Last point is lack of financial power, which has been spoken by the earlier speakers. Section 15.3D. Now this draft bill makes the HACI inherent the UGC functioning of promoting research, except that the divestment of financial powers means it will only be able to coordinate with government for provision of adequate funding for research. This will make all HEIs subject to the interests of political parties in the power and subject directly to their ideological manipulation. Compared to the UGC, which had financial powers, and because it was composed of academics and was tasked with making decisions of consultation with universities, this will make funding for research contingent on political considerations rather than those attendant on international standards of knowledge creation. This will have an adverse effect on standards of research carried out in Indian universities. Furthermore, it also appears that it did. So the Commission's role in furthering research through fellowship, research projects will be non-existent. And lack of affordable education. You have to read section 15.41, subsection 1. The HECI is empowered to specify norms and process for fixing of fee and to advise government on steps to be taken to make education affordable for all. While the UGC Act had a very detailed section on fees and regulation and prohibition of donation, the HECI bill makes the singularly most important provision mere matters of advice. This might mean that the government is taking a step away from subsidizing public education to loan assistance model. So I thank the Honourable Minister for سابق کپتان و سابق رکن پارلیمنٹ محمد اظہر الدین کی سکندرآباد لوک سبھا حلقے سے مقابلے کی خواہش پر کانگریس پارٹی میں ہلچل مچی ہوئی ہے۔ پیر کو گریٹر حیدرآباد کانگریس پارٹی کے اجلاس کے دوران سٹی صدر انجن کمار یادو کے حامیوں نے احتجاج کرتے ہوئے افراتفری مچا دی۔ صدر کانگریس اتم کمار ریڈی، ریاستی ارکان پارلیمنٹ یعنی کہ سابق ارکان پارلیمنٹ ہنمت راؤ اور انجن کمار یادو کو احتجاجی کارکنوں کو قابو کرنے میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ احتجاجی انجن کمار یادو کی حمایت اور اظہر الدین کی مخالفت میں نعرے لگا رہے تھے۔ سابق مرکزی وزیر ایس ستیہ نارائنا کو یہ کہتے ہوئے دیکھا گیا کہ انجن کمار یادو ہی سکندرآباد سے امیدوار ہوں گے۔
शहर में बाज़ मकामात पर 5 रुपए खाने की स्कीम के मराकज़ बंद होने लगे हैं। यह भी इत्तला मिली है कि जिन मराकज़ के पास होटल्स मौजूद हैं उनकी मुबैना शिकायत पर इस तरह की कार्रवाई हो रही है। एक ताज़ा वाक़े में याकुतपुरा रेलवे स्टेशन के पास 5 रुपए के खाने के मरकज़ को रातों रात बंद करते हुए दूसरी जगह मुंतकिल कर दिया गया। अवाम को इन मराकज़ से काफ़ी फ़ायदा हो रहा था, लेकिन मुफादात हासिला की तरफ से इस स्कीम को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। मुताल्लिक़ा हुकाम को इस सिलसिले में तवज्जो देने की ज़रूरत है। टीआरएस कायदीन ने कहा है कि गुज़िश्ता कई दहाइयों से कांग्रेस ने अपने दौर इख्तिदार में ज़िले नलगुंडे को तारीकी में डुबो दिया था। मीडिया से बात करते हुए रुकन असम्बली एम वीरेशम ने कहा कि आज टीआरएस हुकूमत 35,000 करोड़ रुपए के मसारिफ से नलगुंडे में तरक्याती काम अंजाम दे रही है। उनका कहना था कि तेलंगाना तहरीक के दौरान नलगुंडे के कांग्रेस कायदीन ने सिर्फ गद्दारी की। रुकन असम्बली शेखर रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस का काम अब तमाम हो चुका है, इंतखाबात जब भी होंगे दोबारा टीआरएस का इख्तिदार पर आना यकीनी है। एक और रुकन असम्बली भास्कर राव ने सवाल किया कि क्या कांग्रेस खानदानी सियासत पर अमल नहीं करती। जाना रेड्डी अपने फर्जंद को बढ़ावा दे रहे हैं। उत्तम कुमार रेड्डी ने अपनी अहलिया को भी रुकन असम्बली बनाया। उन्होंने कहा कि आने वाले इंतखाबात में उत्तम कुमार रेड्डी और जाना रेड्डी की भी शिकस्त यकीनी है। सफर मुक़द्दस को रवाना होने वाले तकरीबन 3,000 आज़मीन को हज हाउस में वबाई अमराज से बचाव के लिए वैक्सीनेशन दिए गए। हज कमेटी की तरफ से मुनक़्क़दा इस तक़रीब में नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली, रुकन पार्लियामेंट बंडारू दत्तात्रेय, अरकान कौंसल मोहम्मद सलीम फारूक हुसैन, हज कमेटी के सदरनशीन मसीउल्लाह खां और ज़िम्मेदार डॉक्टर एस ए शकूर मौजूद थे। इस मौके पर खिताब करते हुए नायब वज़ीर आला ने कहा कि आज़मीन हज की रवानगी मुक़द्दस फ़रीज़े की अदायगी और उनकी वापसी तक इंतज़ामात में कोई कसर बाकी नहीं रखी जाएगी। ज़रूरत हो तो हुकूमत पहले से मख्तसशुदा रकम में मज़ीद इजाफा करेगी। रुकन पार्लियामेंट बंडारू दत्तात्रेय ने आज़मीन से मुल्क और रियासत की खुशहाली के लिए दुआओं की अपील की। असरा दवाखाने की तरफ से भी कैंप लगाया गया था, जहां से आज़मीन को वैक्सीनेशन दिए गए। रियासती हज कमेटी के सदरनशीन मसीउल्लाह खां ने आज़मीन हज के अफराद ख़ानदान के तवक़्क़ुफ़ के लिए अपने खर्चे से जगह का इंतज़ाम किया है। यह आर्जी रिहायश हज हाउस से मुत्तसिल ग्रैंड फंक्शन हॉल में रहेगी। हज कैंप के दौरान आज़मीन के रिश्तेदारों और अफराद ख़ानदान की सहूलत के लिए हज हाउस में मुफ्त वाईफाई खिदमात भी फराहम की जाएंगी। आज आप लोगों के चैनल के ज़रिए से मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि जितने भी डिस्ट्रिक्ट के हाजियाँ हैदराबाद को आएंगे हज हाउस को, उनके जितने लोग साथी है, जैसा कि उनके ड्राइवर है या उनके रिश्तेदार भाई बहन जो भी है, इवन लेडीज़ का भी इंतज़ाम किया गया है मेरी तरफ से। बिल्कुल बाजू में ग्रैंड फंक्शन हॉल लिए हैं, क्योंकि बारिश का सीज़न है, लोग अक्सर सान में पार्कों में यहाँ सो रहे थे। मैं आप लोगों से अपील करता हूँ, किसी को ऐसा सोने की ज़रूरत नहीं है। हम बाजू एक ग्रैंड फंक्शन हॉल ले चुके हैं, लेडीज़ के लिए भी और जेंट्स के लिए, बच्चों के लिए भी। इवन वॉशरूम्स, हर चीज़ का इंतज़ाम किया गया है। आप लोगों की इंशाल्लाह कोई तकलीफ ना तो हाजियों को होंगी हज कमेटी के तहत, और इवन मेरे तहत मैं जो भी लोग आ रहे हैं उनको एक भी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं होगी। आप लोग बाजू ग्रैंड फंक्शन हॉल है, आराम से आ सकते, आकर यहाँ रहिए। और रही दूसरी चीज़, हज हाउस में मैं मेरी तरफ से यहाँ वाईफाई फ्री कर दिया हूँ पूरे हाजियों के लिए। जितने भी हाजी लोग यहाँ पे आएंगे उनके लिए पूरा वाईफाई फ्री है, आप लोग उस चीज़ का भी आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। तुर्की में 2 साल कबल हुई नाकाम बगावत के सिलसिले में कौंसल खाना तुर्की हैदराबाद की तरफ से एक तकरीब का एहतमाम किया गया। कौंसल जनरल तुर्की अदनान एल्तेल्तन्यूस ने इस मौके पर खिताब करते हुए कहा कि तुर्की तेजी से तरक्की की सिमत गामजन है, लेकिन कुछ ताकतें तुर्की की राह में रुकावट बन रही थीं। 2 साल कबल तुर्की में एक फौजी बगावत की नाकाम कोशिश की गई, जिसमें अमेरिका में मुकीम फतहुल्लाह गुलान और उनके साथियों का रोल सामने आया। आज का दिन तुर्की के अवाम के लिए और नई तुर्की की तामीर के लिए अहमियत का हामिल है। इसके लिए अवाम ने उस बगावत को नाकाम बनाते हुए तुर्की की जमहूरियत पर अपना यकीन ज़ाहिर किया और अपने क़ायद तय्यब एर्दोगान की क़ियादत में एक नई तुर्की की राह को अपनाया। इस मौके पर शहर के कई मौजूदीन मौजूद थे। मलकपेट मुसलमाबाग डिवीजन में बलदिया के इन्फोर्समेंट और विजिलेंस शोबे ने दुकानात को मोहरबंद कर दिया है। मुकामी साबिक कॉरपोरेटर मोहम्मद असलम ने मुतासरा दुकानदारों के हमरा दारुसलाम पहुंचकर रुकन असम्बली अहमद बलाला को इस कार्रवाई से वाकिफ करवाया। मुतासरा दुकानदारों ने बताया कि नोटिस के बगैर ये कार्रवाई की गई।
احمد بلالہ نے اس سلسلے میں بلدی حکام سے بات کرتے ہوئے مسئلے کی یکسوئی کا تیقن دیا۔ اسکالرشپس کی عدم اجرائی اور فیس باز ادائیگی میں ہو رہی تاخیر پر شاداں کالج کے طلباء نے دارالسلام پہنچ کر مجلسی ارکان مقررہ سے ملاقات کی۔ طلباء نے بتایا کہ انہیں 4 سال سے اسکالرشپ ادا نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے کالج انتظامیہ نے ان کے سرٹیفکیٹ جاری نہیں کیے ہیں۔ مجلسی ارکان مقررہ احمد بلالہ اور امیر الحسن جعفری نے متاثرہ طلباء کی رہنمائی کرتے ہوئے متعلقہ محکمے کو ایک مکتوب روانہ کیا ہے۔ مہدی نواز جنگ کینسر ہاسپٹل کو خانیانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں دواخانے کے ملازمین نے متعلقہ رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کو اطلاع دی۔ رکن اسمبلی نے دواخانہ پہنچ کر انتظامیہ کے ساتھ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے اس موضوع کو صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی سے رجوع کرتے ہوئے اسے حکومت سے نمائندگی کرنے کا تیقن دیا۔ بنجارہ ہلز میں حکیم شاہ بابا کے 380ویں عرس کی تقاریب کا آغاز ہو گیا ہے۔ اس موقع پر ہر سال درگاہ کمیٹی کی جانب سے مستحق لڑکیوں کی شادیوں کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اتوار کی رات کمیٹی کی جانب سے 8 مستحق لڑکیوں کی شادی کی گئی، جس میں نوبہتہ جوڑے کو ضروریات زندگی کا سامان بھی فراہم کیا گیا۔ رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ضلع ایس پی سنگاریڈی چندر شیکھر ریڈی کی راست نگرانی میں ڈائل یور ایس پی اور عوامی دربار کا انعقاد عمل میں آیا۔ ضلع ایس پی چندر شیکھر ریڈی نے صبح 10 بجے سے 2 بجے تک سنگاریڈی کے دور دراز کے منڈل اور رہنے والوں سے فون پر ضلع ایس پی سے اپنے مسائل پیش کیے۔ سنگور سے تعلق رکھنے والی خاتون نے ان سے شکایت کی کہ حکومت کی طرف سے سنگور پروجیکٹ میں اس کی اراضی جانے پر 2 لاکھ روپے منظور کیے تھے۔ اس نے وہ رقم بینک میں محفوظ کر دی تھی، لیکن کسی نے اس کے اکاؤنٹ سے 1,40,000 روپے اس کی بغیر اجازت بینک سے نکال لیے۔ انہوں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے ان کی رقم واپس لوٹانے کا مطالبہ کیا۔ اس کے علاوہ دوسروں نے بھی مسائل پیش کرتے ہوئے اس کی یکسوئی کا مطالبہ کیا۔ افضل ساگر کے نالے کی کشادگی کا کام شروع ہو گیا ہے۔ پیر کے دن جی ایچ ایم سی کے عہدیداروں نے پولیس کے ساتھ پہنچ کر چند مکانوں کو منہدم کیا۔ اس موقع پر بلدیہ کے قریب 4 میٹر مکانوں کے حصے کو منہدم کیا گیا، جس پر گڑبڑ پیدا ہو گئی کیونکہ بلدیہ کی طرف سے 2.8 میٹر منہدم کرنے کے لیے نوٹس دی گئی تھی۔ وکیلوں نے متعلقہ رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کو اس کی اطلاع دی، جس پر رکن اسمبلی نے وہاں پر جا کر کام رکوا دیا۔ صرف 2.8 میٹر مکانوں کے حصے کو منہدم کرنے کی ہدایت دی گئی۔ مذکورہ مکانوں کے رہنے والوں کو پہلے اس کی نوٹس دی گئی تھی۔ بعض مکانوں کے مالکان کو چیکس بھی جاری کر دیے گئے۔ جعفر حسین معراج نے حکام کو ہدایت دی کہ چیکس وصول نہ کرنے والوں کے مکانوں کو منہدم نہ کیا جائے۔ مصری گنج میں نالے کے بھر جانے سے پانی سڑک پر بہ رہا ہے۔ تفصیلات کے مطابق درگاہ حضرت شاہ اکبر محمد الحسینی کے عقبی حصے میں نالہ واقع ہے۔ مقامی عوام نے بتایا کہ قریب عمارت کی تعمیر کا کام جاری ہے، جہاں پر ریتی اور دوسری تعمیری اشیاء کو نالے میں گرنے سے نالہ بند ہو چکا ہے۔ مقامی عوام نے بتایا کہ بلدی حکام اور عوامی نمائندوں کو توجہ دلانے کے باوجود بھی کوئی کارروائی نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے عوام کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ درگاہ جانے والوں کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ سبرآباد پولیس نے بین ریاستی آدھی سارقوں کی ٹولی کے 6 افراد کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے میڈیا کو بتایا کہ اس نے رام بابو، کے ملکارجن، انب کمار، وشوناتھ جادو، سکھدیو ماروتی اور پی انکش کو گرفتار کیا۔ پولیس کے مطابق ملزمین کے خلاف رچا کنڈا، سبرآباد اور سنگاریڈی میں 35 کیسز درج ہیں۔ پولیس نے ملزمین کے قبضے سے 154 تولے کے طلائی زیورات، 1 موٹر سائیکل، 3 سیل فون اور 50 لاکھ روپے کی نقد رقم برآمد کر لی ہے۔ نشے کی حالت میں 2 دوستوں کے درمیان ہوئی بحث و تکرار اور پھر لڑائی سے ایک کی جان چلی گئی۔ تفصیلات کے مطابق فوٹوگرافر اجے دیوراج اور کیب ڈرائیور سمپت کمار آپس میں دوست تھے۔ اتوار کی رات دونوں دوستوں نے مینوشی کی۔ بحث و تکرار کے بعد دونوں میں جھگڑا ہو گیا۔ اس دوران سمپت کمار نے محلے کے ہتھیار سے اجے پر حملہ کرتے ہوئے اس کا قتل کر دیا۔ یہ واقعہ شیرلنگم پلی میں پیش آیا۔ چندہ نگر پولیس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا ہے۔
اس سلسلے میں مزید تحقیقات جاری ہیں۔ ہمایوں نگر پولیس حدود کے علاقے NMDC کے پاس ایک نوجوان پر حملہ کرتے ہوئے ان کی گاڑی کو نقصان پہنچایا گیا۔ متاثرہ نوجوان ٹولی چوکی کے رہنے والے محمد سمیر پاشا نے میڈیا کو بتایا کہ اپنے افراد خاندان کے ساتھ گھر جا رہے تھے کہ اشرار نے ان کا پیچھا کرتے ہوئے نہ صرف انہیں زد و کوب کیا بلکہ ان کی کار کو بھی نقصان پہنچایا۔ اس سلسلے میں ہمایوں نگر پولیس میں شکایت درج کرا گئی۔ نوجوانوں کا رات کے اوقات میں گھومنا اور موج مستی کرنے خطرناک نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ حال ہی میں منگل ہاٹ کے علاقے میں قتل کی واردات پیش آئی تھی جس میں ایک شخص کا قتل کر دیا گیا تھا۔ بالاپور گنبد پر چڑھنے والا شخص پیر پھسل کر گرنے سے شدید زخمی ہو گیا۔ متاثرہ نوجوان کی شناخت بابا نگر کے ساکن 25 سالہ محمد ابرار کی حیثیت سے کی گئی۔ بتایا گیا کہ اسٹنٹ اور کرتب بازی کے شوق میں ابرار گنبد پر چڑھ گیا تھا۔ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ خزانے کی تلاش کے لیے کئی افراد گنبد کے پاس آ رہے ہیں، اس لیے ایک راستے کو بھی بند کر دیا گیا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ ہجومی تشدد کا شکار محمد اعظم سوشل میڈیا کے غلط استعمال کا شکار ہوئے ہیں، والد کا رد عمل۔ کیا میرا بیٹا پاکستان سے ملک کی سرحد میں داخل ہوا تھا؟ والدہ کا سوال۔ خاطیوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ۔ اعلیٰ تعلیم کے شعبے کو زعفرانی رنگ دینے کی کوشش۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن آف انڈیا مسودہ بل پر بیرسٹر اویسی کی دلیل، ملک کے وفاقی نظام پر حرف۔ اظہر الدین کی سکندرآباد سے مقابلہ کرنے کی خواہش پر کانگریس پارٹی میں ہلچل۔ انجن کمار یادو کے حامیوں کی سابق کپتان کے خلاف نعرے بازی۔ ₹5 کھانے کی اسکیم کے مراکز بند ہونے لگے، حکومت کو توجہ دینے کی ضرورت۔ چندر نگر کے شیلنگم پلی میں معمولی بحث و تکرار کے بعد دوست کے ہاتھوں دوست کا قتل۔ بین ریاستی احادی سارقوں کی ٹولی گرفتار، 154 تولے کے طلائی زیورات ضبط، سیبرآباد پولیس کی کارروائی۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔